टूनी चिड़िया अपने बेटे कुकू के साथ बड़ी हंसी खुशी जीवन गुजार रही थी। उसका एक बहुत प्यारा सा घर था, खाने पीने को बहुत कुछ था और प्यारा सा बेटा था। टूनी अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा खुश थी। उसका अपना घर था बहुत प्यारा, लेकिन उसकी पड़ोसन गोरी कौवी उससे बहुत जलती थी। उसने अपने शौहर कालू से कहा, कालू जी, मुझे नहीं पता, मुझे तो टूनी का घर हर सूरत में चाहिए। कालू कहता है, गोरी वो कैसे? गोरी कहती है, बस इसको मार दो किसी तरह, इस चिड़िया को मरना होगा, मैं उसका घर लूँगी, मुझे उसका घर बहुत पसंद है। कालू जी, मेरे तो जहन में एक आइडिया आया है, क्यों ना हम उसको किसी ऐसी बीमारी के वहम में मुब्तला कर दें कि वो अपनी बीमारी का सोच सोच के ही मर जाए। कालू कहता है, हाँ गोरी, ऐसा ही करना होगा, हम उसको वहम की बीमारी लगा देते हैं जिससे वो खुद ही घुल घुल के मर जाएगी और हमारे पर नाम भी नहीं आएगा और हमें अपने हाथ भी नहीं खून में रंगने पड़ेंगे। फिर उनको अगले दिन जब टूनी मिलती है तो गोरी कहती है, अरे टूनी, क्या हुआ, आज बड़ी सुस्त लग रही हो? टूनी कहती है, बस गोरी बहन क्या बताऊं, आज तबीयत कुछ निढाल है, बुखार है शायद मुझे, मैं दवाई लेने जा रही हूँ। गोरी कहती है, हाँ हाँ जल्दी जाओ दवाई लेने। लेकिन कालू कहता है, नहीं नहीं टूनी बहन, तुम घर जाओ, मैं और गोरी ला कर देते हैं तुम्हें दवाई। लेकिन गोरी कुछ कहना चाहती है, कालू जी, लेकिन कालू कौवा उसे चुप कराता है और आंखों से कुछ इशारा करता है और कहता है, नहीं गोरी, टूनी की तबीयत ठीक नहीं, हम पड़ोसी हैं, हमारा कुछ फ़र्ज़ है, जाओ बहन तुम अपने घर जाओ, आओ मैं और गोरी दवाई लेकर आते हैं टूनी के लिए। फिर कालू उसे समझाता है, अरे हम बुलबुल को लालच देंगे चावल के बोरी का, और गोरी के लिए ये बात समझ आ गई कि बुलबुल को लालच देकर वो सच बुल और झूठ की पहचान ख़त्म करवा देंगे और बुलबुल से वही कहलवाएंगे जो वो कहना चाहते हैं। गोरी कहती है, वाह कालू, बड़ा दिमाग तेज है तुम्हारा, बड़ा चलता है। कालू कहता है, बस तुम ही नहीं समझती मुझे कुछ, वरना तो मैं बड़ा तेज़ हूँ। फिर वो बुलबुल के हॉस्पिटल जाते हैं। बुलबुल अपना काम कर रही होती है। कालू उसको चावलों की एक बोरी देता है। बोरी देखकर बुलबुल की आंखों में चमक आ जाती है। वो कहती है, क्या बात है? कालू कहता है, बस एक काम करना है, टूनी चिड़िया बीमार है, उसको जाकर कहना है कि तुम्हें कैंसर है। बुलबुल कहती है, लेकिन ये कैसे मुमकिन है, टेस्ट के बगैर मैं कैसे बता सकती हूँ? लेकिन चावलों की बोरी उसका मुंह बंद कराती है और फिर वो टेस्ट करने के बजाय टूनी को देखने आ जाती है। टूनी कहती है, बुलबुल बहन, मेरा गला भी बहुत दुख रहा है और आंखों से पानी भी आ रहा है, नज़ला भी है मुझे। बुलबुल कहती है, बस बस बहन, मुझे पता चल गया कि तुम्हें क्या है, तुम्हें कैंसर हो गया है। गोरी की और कालू की आंखें चमकने लगती हैं। टूनी कहती है, क्या, ये आप क्या कर रही हैं डॉक्टर? लेकिन बुलबुल कहती है, हाँ, मैंने जो देखा वो मैंने तुम्हें बता दिया, तुम्हारे पास ज़्यादा टाइम नहीं है, तुम्हें तो कैंसर हो गया है। और बुलबुल वहाँ से चली जाती है और टूनी की तो हिम्मत जवाब दे जाती है, वो रोना शुरू कर देती है। गोरी कहती है, बस करो, ये बुलबुल डॉक्टर जो है ना, ये बड़ी अच्छी और काबिल डॉक्टर है, ये कभी भी झूठ नहीं बोलती, इसका बताया हुआ सब सच होता है। और फिर वो चले जाते हैं। लेकिन टूनी की आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं। वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है और अपने बेटे को गले लगाकर रोने लगती है कि अचानक बैठे बिठाई ये क्या हो गया, कैसी मुसीबत आ गई, कितनी अच्छी ज़िंदगी थी उसकी। अब तो वो हर वक्त लेटी रहती और उठती ही ना थी, क्योंकि उसके अंदर हिम्मत जो ख़त्म हो गई थी, उसकी सोच जो बीमार हो गई थी, उसको वहम की बीमारी जो लग गई थी। कुकू उसको बैठ के परेशानी में देखता रहता। गोरी कहती है कालू को, कालू जी, अब तो गोरी ने बाहर निकलना भी बंद कर दिया है, बस अब वो मरने वाली है, अब जब जाओ उसके पास तो उसको और ज़्यादा ऐसी बातें करना कि वो जल्दी जल्दी मर जाए। कालू कहता है, गोरी, तुम फिक्र ही मत करो, मेरे ड्रामे तुम देखती जाओ, मैं करता क्या हूँ, बस जल्दी वो घर तुम्हारा होने वाला है। उधर टूनी के दोस्त हरियल तोता और कबूतर आपस में बातें करते हैं। तोता कहता है, यार कबूतर, काफ़ी दिन हो गए टूनी को नहीं देखा, वो अपने घर से बाहर ही नहीं निकलती,
میرے خیال میں ہمیں جا کر پوچھنا چاہیے مسئلہ کیا ہے۔ اور بنٹی کبوتر کہتا ہے ہاں چلو۔ پھر وہ آتے ہیں تو چڑیا رو رہی ہوتی ہے اور بہت نڈھال اور زرد ہو رہی ہوتی ہے۔ وہ پوچھتے ہیں ارے ٹونی تم اتنی بیمار تھی اور ہمیں بتایا بھی نہیں۔ ٹونی کہتی ہے کیا بتاؤں، اب تو زندگی کے دن تھوڑے رہ گئے ہیں، مجھے کینسر ہے۔ اور وہ دونوں بہت پریشان ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ایسے کیسے کینسر ہے؟ ٹونی کہتی ہے مجھے بلبل ڈاکٹر نے بتایا ہے اور وہ بہت قابل ڈاکٹر ہے، میں اب زیادہ دن زندہ نہیں رہوں گی بھیا۔ اور پھر کبوتر کہتا ہے نہیں اس طرح کی باتیں مت سوچو، آؤ ہمارے ساتھ باہر چلو، تمہاری ہوا ٹھنڈی ہوا میں کچھ سانس لوگی تو اچھا لگے گا۔ لیکن وہ نہیں جاتی اور وہ دونوں واپس چلے جاتے ہیں۔ پھر گوری اور کالو آتے ہیں اور کہتے ہیں گوری کیا ہوا، تمہاری طبیعت کچھ بہتر ہوئی کہ نہیں؟ لیکن گوری کہتی ہے کالو جی کیسی باتیں کرتے ہو، کینسر میں بھی کوئی بھلا ٹھیک ہوا ہے، یاد نہیں میری خالہ کی پڑوسن کو بھی کینسر ہوا، 10 دن کے اندر اندر ہی مر گئی تھی وہ تو۔ ہاں ایسی باتیں نہ کرو وہ ٹونی کے ساتھ، ٹونی کو تو کینسر ہے۔ اور ٹونی اور زیادہ رونے لگتی ہے اس طرح کی باتوں سے۔ اب تو وہ اور زیادہ ہمت ہار گئی تھی، وہ سوچتی تھی کہ اس کے بعد اس کے بیٹے کا کیا ہوگا۔ یہی بات وہ گوری اور کالو کو کہتی ہے تو گوری کہتی ہے ارے تم کیوں پریشان ہوتی ہو، تمہارے بیٹے کو میں سنبھال لوں گی، ہاں میری نظر تو ہر وقت ہی تمہارے گھر پر رہتی ہے۔ اور پھر وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ٹونی اور زیادہ بیمار ہوتی ہے۔ ادھر بلبل کے بیٹے کو بہت تیز بخار آ جاتا ہے۔ بلبل اس کو دوائی دیتی ہے لیکن آرام نہیں آتا۔ پھر وہ بہت ایکسپرٹ ڈاکٹر کو لے کر آتی ہے جو ٹیسٹ کروانے کے بعد کہتی ہے بلبل تمہارے بیٹے کو تو کینسر ہے۔ بلبل رونا شروع کر دیتی ہے اور سوچتی ہے یہ کیسے ہو گیا اچانک۔ پھر اس کو یاد آتا ہے کہ اس نے ٹونی چڑیا کے ساتھ کیا کیا، جھوٹ بولا ایک چاولوں کی بوری کے لیے، اور یہ اس کو سزا ملی ہے اللہ کی طرف سے جو اس کے بیٹے کو بھی کینسر ہو گیا، حالانکہ ٹونی کو کینسر نہیں تھا۔ ادھر طوطا اور کبوتر دوبارہ چڑیا کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں اٹھو ٹونی ہمارے ساتھ چلو باہر، ہم تمہیں کھلی ہوا میں لے کر جانا چاہتے ہیں تاکہ تمہاری طبیعت کچھ بہتر ہو۔ لیکن ٹونی مسلسل روتی رہتی ہے اور کہتی ہے نہیں بھیا میں اب ٹھیک نہیں ہو سکتی، میں اب کہیں نہیں جانا چاہتی، مجھے یہیں پر مرنا ہے، پتہ نہیں کب مر جاؤں، بس میرے بیٹے کا خیال رکھنا۔ لیکن کبوتر اور طوطا نہیں مانتے، وہ کہتے ہیں ہم تمہارے دوست ہیں، تمہیں جانا ہوگا باہر۔ پھر ٹونی باہر آ کر بیٹھتی ہے ان کے ساتھ، اس کو کچھ اچھا محسوس ہوتا ہے لیکن وہ تب بھی مسلسل رو رہی ہوتی ہے، اس کی آنکھوں سے آنسو تو کبھی سوکھتے ہی نہیں تھے۔ پھر اچانک وہاں پر بلبل ڈاکٹر آتی ہے اور کہتی ہے ٹونی میں تم سے کچھ کہنے آئی ہوں۔ بلبل رو رہی ہوتی ہے۔ کبوتر اور طوطا پوچھتے ہیں ارے بہن کیوں رو رہی ہو؟ تو وہ کہتی ہے میں نے ٹونی سے جھوٹ بولا کہ اس کو کینسر ہے، مجھے کالو اور گوری نے چاولوں کی بوری دے کر کہا تھا کہ میں ٹونی کو جھوٹ بول کر بتاؤں کہ اس کو کینسر ہے، حالانکہ اس کو تو کوئی کینسر نہیں تھا، اس کو عام بخار تھا، لیکن میں نے جھوٹ بول دیا اور اب بدلے میں میرے بیٹے کو کینسر ہو گیا، مجھے اس کی سزا ملی جھوٹ بولنے کی، میں نے ٹونی کا دل دکھایا، وہ کتنی تکلیف میں رہی، مجھے اس بات کا اندازہ اب ہو رہا ہے کہ کسی کو تکلیف دینا جھوٹ بول کر کتنا برا ہوتا ہے، ٹونی مجھے معاف کر دو اور میرے بیٹے کے لیے دعا کرو۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اب تو سب شوق میں ہوتے ہیں، کیا طوطا اور کیا کبوتر اور ٹونی۔ ٹونی کہتی ہے یہ کیا ہو گیا، اس گوری اور کالو کو مجھ سے کیا دشمنی ہے جو انہوں نے ایسی بات کی، اب تو اس کی طبیعت حشاش بشاش ہو گئی تھی۔ کبوتر اور طوطا کہتے ہیں ہم تو پہلے ہی کہتے تھے تمہیں کچھ بھی نہیں ہے، اس گوری اور کوے کو تو سبق سکھانا پڑے گا، یہ دونوں بہت ہوشیار ہیں، شاید یہ تمہارا گھر ہتھیانا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے سوچا کہ تمہیں مار دیتے ہیں وہم کی بیماری میں ڈال کر، اب تو ان سے کنارہ کرو، اب پتہ چل گیا ہے۔ پیارے بچوں کہانی اچھی لگی تو لائک ضرور کرنا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لینا۔